अब जरा जम्मू कश्मीर आपको लिए चलते हैं, क्योंकि विश्व भर के लिए आज अच्छी खबर यह है कि 2 वर्षों के एक लंबे अंतराल के बाद हज का जो सफर है, यात्रा है, वो आज शुरू हो गई। और 2020 और 21 में जहां पर हमने देखा कि सऊदी अरब की सरकार की तरफ से कुछ बड़े फैसले लिए गए थे और उसके बाद कोविड-19 या महामारी के बीच भारत से भी हाजीज नहीं जा सके थे, या जो हमने देखा कि पवित्र इस यात्रा के लिए नहीं निकल सके थे। लेकिन इस बार जम्मू कश्मीर समेत देश के अलग अलग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से 83,000 जो हज यात्री हैं वो इस बार सऊदी अरब जाएंगे। और आज पहला काफिला यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर से रवाना हुआ है। सुबह सुबह 145 लोग इसमें शामिल थे। श्रीनगर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से आज सुबह सबसे पहली श्रीनगर से जहां पर आज फ्लाइट निकली है। तस्वीरें आपके सामने हैं। तैयारियां पहले से हज हाउस बिमना के अंदर की गई थी। और दोनों संभागों की बात करें तो कुल मिलाकर 600 से अधिक के जो लोग इस बार हज यात्रा पर जा रहे हैं, इनमें से 5,000 के आसपास कश्मीर घाटी से, 100 से ज्यादा जो कि लद्दाख यूनियन टेरिटरी से भी हैं। और इस बीच आज पहला जो काफिला मदीना के लिए रवाना हो गया है। इसी तरीके से तकरीबन 3 दर्जन से ज्यादा जो फ्लाइट्स जम्मू कश्मीर से जानी है इस बार मदीना जाएंगे। और यात्रा कुल मिलाकर 6,000 से अधिक लोग जाएंगे। लेकिन आज सुबह सुबह जब पहला काफिला यहां से निकला तो काफी ज्यादा एक्साइटमेंट थी, क्योंकि एक लंबे अंतराल के बाद, महामारी के बाद, इन सभी लोगों को एक बार फिर मौका मिला कि वो सऊदी अरब जा सकें और इस पवित्र यात्रा पर या तीर्थ यात्रा का वो हिस्सा बने। 2022 में 10 लाख के करीब विश्व भर से मुसलमान सऊदी अरब जाएंगे, जो इस बार हज के मुकद्दस फरीजे को अंजाम देंगे, यात्रा के लिए जाएंगे। जम्मू कश्मीर से 6,000 से ज्यादा इस बार यात्री हैं, लद्दाख के भी हैं, और जम्मू संभाग के मुकाबले कश्मीर घाटी से ज्यादा लोग हैं। लेकिन सुबह सुबह जब पहले काफिले को रवाना किया गया तो 145 लोग इसमें शामिल थे। कंसर्न अथॉरिटीज या जो हज कमेटी के सदस्य हैं उनकी तरफ से क्या कुछ इंतजाम किए गए थे, और ये तमाम लोग जो इस बार इस 2 सालों के इस लंबे अंतराल के बाद जाने के लिए बेताब नजर आ रहे थे, वो तमाम लोग क्या कुछ कहते हैं। हमारे नुमाइंदे जो संवाददाता हमारे थे वो सुबह सुबह यहाँ पर पहुंचे। पहला काफिला निकलने के साथ साथ उन्होंने बात की उन सभी लोगों से जो यहाँ पर पहले से ही अरेंजमेंट्स कर रहे थे, यानी कंसर्न अथॉरिटी थी, और साथ साथ वो तमाम लोग जो इस पवित्र यात्रा पर आज 9:50 से इंटरनेशनल एयरपोर्ट श्रीनगर से पहली फ्लाइट के जरिए सऊदी अरब के लिए रवाना हुए हैं, उनकी बात भी आपको सुनाते हैं। इस वक्त हम मौजूद है हज हाउस में और आज से हुज्जाज किराम जो है सफ़र महमूद पर रवाना होंगे। हमारे साथ खादिम है। अस्सलाम वालेकुम। जानना चाहेंगी कि 2 साल के बाद अल्लाह ताला की बारगाही में सर्वसजूद होने के लिए मौका मिल रहा है, आज से सफ़र महमूद की जो शुरुआत हो रही है फिर से, कितनी खुशी है, और ख़ास तौर पे जो हुज्जाज किराम जो जा रहे हैं आपके साथ, उनका क्या कहना है? जी माशाल्लाह, बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुश है सभी हाजी के 2 साल के बाद, आज कोविड के बाद अल्लाह के फ़ज़ल से फिर से हाजी लोग वहाँ जा रहे हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से बहुत लोग खुश हैं। आप देख रहे हैं सभी के दिलों में, चेहरों पे बशाशत है और बेताब है कि कब हम उस पाक सरज़मीन पे जाएं और फिर से उस काबतुल्लाह और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने पाक में हाज़िरी दें। आप हमेशा हाजी साहिबान के साथ जाते हैं, मैं जानना ये चाहूँगा कि इंतज़ामात कैसे हैं आज, और ख़ास तौर पर क्या ख़ास दुआएं इस वक्त हो रही है बरसगीर के लिए, पूरे कश्मीर के लिए? जी बेशक, इंतज़ाम तो ख़ास तौर पे एक तो ये है कि पूरा एहतियात के साथ जो भी हाजी लोग वहाँ पे जा रहे हैं उनके लिए इंतज़ाम पूरे मैसर रखे हैं, वहाँ पे भी यहाँ पे भी। तो जो भी जो हमारे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है और जो हमारे दीगर हुकाम हैं, उन्होंने पूरी कोशिश की है कि हाजी साहिबान को पूरी सहूलियत मैसर हो वहाँ पे भी और यहाँ पे भी। तो क्या ख़ास दुआएं की जा रही है इस वक्त? जी बेशक, हम तो यही दुआ करेंगे कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अमन व अमान हमारी सरज़मीन ख़ास तौर पे जम्मू एंड कश्मीर में, और इस हज में सभी हाजी लोग यही चाहते हैं कि ये जो हमारे बहुत दिनों से, हमारे बहुत टाइम से हमारे जो सरज़मीन में ये कश्मकश का आलम है, ये ख़त्म करे और पुरसुकून आलम पूरे दुनिया में और ख़ास तौर पर जम्मू एंड कश्मीर में बने। इंतज़ाम हमें तो ये ड्यूटी है इंतज़ाम करना, लेकिन ये आप हाजियों से ज़्यादा मालूम कर सकते हैं कि वो कैसे मुतमिन है, तो हमें तो करना ही ये करना था। इंशाल्लाह आपने भी देखा होगा आज बिल्कुल स्मूथली चल रहा है, कोई ऑपरेशन तो कोई प्रॉब्लम नहीं आई, किसी हाजी को प्रॉब्लम नहीं हुई। अगर कोई थोड़ी मोड़ी प्रॉब्लम होगी, यहाँ वीज़ा का नहीं था तो हमने उनको यहाँ से दिया है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं। बिल्कुल आपने देखा होगा कि बिल्कुल स्मूथली चला पूरा। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि सुनने में आया है कि सऊदी अरबिया, जो किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया, उन्होंने एक एप्लीकेशन लॉन्च की है, हाँ, जिसमें खास तौर पर सिम कार्ड्स की बात है,
ریلوکیشنز کی بات ہے, گریونسز کی بات ہے, اور کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کووڈ کو لے کر. بالکل بالکل. دیکھیں ہاں ایپ کے بارے میں جو ہمارا خدام ہے نا وہ ان کو پورا دکھائے گا. سم کارڈ کی بات ہے وہ ان کو یہاں ہی دے رہے ہیں ہم, اس کی کوئی پرابلم نہیں ہے. اس سال تو دیکھو پہلے ہم 200-300 پر ایک خدام بھیجتے تھے, اب آج 150 پر ایک خدام, تو وہ اسی میں جائے گا. وہ ان کو پورا اس کو ہم نے انسٹرکشنز دی ہے کہ وہ تمام حاجیوں کو انٹریکشن کرے گا جہاز میں ہی, ان کا اپنا موبائل بھی دے گا, تو تاکہ لوگ ان کو پتہ چلے گا خدام کو یہ ہمارا خدام ہے. آج صرف ڈسٹرکٹ سری نگر سے ہی جا نہیں, یہ اسے ڈفرینٹ ڈسٹرکٹ سے, یہ تمام ڈسٹرکٹ سے, تقریباً ویلی کے تمام ڈسٹرکٹ سے یہ ہے آج حاجی صاحب ہیں. 145 آج ہو گئے. کتنی فلائٹس ہیں؟ فلائٹ سے تقریباً 37 تو ہے, لیکن اس میں گنجائش اور بھی زیادہ ہو جائے گا. کیا فلائٹ پہلے ڈائریکٹ جدہ شریف یا مدینہ؟ نہیں, مدینہ, آج مدینہ ڈائریکٹ جا رہی ہے. بالکل بالکل. یہ جاننا ضرور چاہوں گا کہ کووڈ کے حوالے سے کیا کچھ, کووڈ کے حساب سے انشاءاللہ ہمارے ٹھیک ہیں. ہمارا خدشہ تو زیادہ تھا کہ جو یہ RT-PC جو ٹیسٹ تھا وہ پر یہ پازیٹیو آیا, لیکن بالکل ہمارا تمام کے تمام جو 2 فلائٹ سے آج ہو گیا ان کا نگیٹو آ گیا. اللہ کا شکر ہے کہ کوئی پرابلم نہیں. جو بھی ویکسینیشن تھی وہ ہم نے کروائی ٹائم پر, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. بالکل. بہت بہت مبارک. سفر محمود پر جا رہے ہیں آپ, کتنی خوشی ہو رہی ہے؟ آج ہم بہت زیادہ خوش ہیں, کیونکہ یہ جو آج سفر محمود پر جا رہا ہے یہ 2 سال کے بعد ہو رہا ہے, کیونکہ بیچ میں کووڈ کا آیا. ہم نے اس سے بھی پہلے 2 سال پہلے بھی بھرا تھا, اس سال ہمیں نہیں نکلا تھا. اس سال خدا کا کرم ہے کہ ہمیں نکلا, اور میرا فرینڈ ہے ایک, اور میرا دوسرا رشتہ دار بھی ہے, اس کو بھی ایک ہی فلائٹ میں ہمیں نکلا. اور یہ بھی ہمیں خوشی ہے کہ ہماری پہلی فلائٹ ہم آج جا رہی ہے. اور یہاں پر حج کمیٹی کے انتظامات بھی بہت اچھے ہیں. صرف ریپنگ مشین کی کمی ایک ہے, اس لیے یہاں پر جو لائن لگی ہے ریپنگ مشین کے لیے دوسری ہونی چاہیے. اگر کل سے دوسری کریں گے تو اچھا رہے. ٹرانسپورٹ کے ساتھ ساتھ جو بھی باقی معاملات ہے, جیسے ویزا کا ہے یا پاسپورٹ کا ہے یا کرنسی کا ہے, سم کارڈ کا ہے, کیا اس کی انفارمیشن آپ کو دی ہے؟ کہاں کس طریقے سے آپ استعمال کریں گے, کہاں ملے گا؟ ہاں بالکل, انہوں نے انفارمیشن کی, سب انفارمیشن آتی ہے ویب سائٹ پر, ساری انفارمیشن آتی ہے. اور ہم یہاں پر فون نمبر بھی انہوں نے دے کے رکھا ہے. ہم جو اگر ہمیں سختی آتی ہے کہیں ہم ان کو فون کر دیں. بالکل اچھا انتظام ہے یہاں پر. کیا خاص دعا آپ کریں گے, کیونکہ آپ وہاں جا رہے ہیں, اس سرزمین پر جا رہے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہی میں دعائیں قبول ہوتی ہے, کیا خاص دعا وہاں کریں گے؟ خاص دعا کریں گے, پہلے اپنی صحت کا کریں گے, صحت اچھی ہونی چاہیے. امت مسلمہ کے لیے کریں گے دعا کہ آپس میں بھائی چارہ کی طرح رہے, اور جو ہمارا کشمیر ہے یہاں پر اچھے حالات بن جائے. اور اپنی صحت کے لیے سب سے زیادہ اچھی سے اپنی صحت, اپنا آخرت سنوارنا ہے ہمیں, تو اس کے لیے دعا کرنی ہے. شکریہ. مبارک آپ کو, آپ سفر محمود پر جا رہے ہیں, کتنی خوشی ہو رہی ہے؟ بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے. اٹس لائک ڈریم کم ٹرو. میں نے بہت سالوں سے خواہش کی تھی کہ میں جاؤں جلد سے جلد, بٹ ڈیو ٹو دا کووڈ میں 3 سال سے لگاتار بھر رہی تھی. اینڈ دس ٹائم آئی ایم بلیسڈ بائی اللہ that I have been selected for this Hajj pilgrimage 2022. ماشاءاللہ. میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ اب 3 سال کے بعد آپ جا رہی, خوشی تو ہو رہی ہے. گورنمنٹ کے اینڈ سے اگر دیکھا جائے تو کس طرح کے انتظامات کشمیر میں ہیں, اور جو بھی انفارمیشن آپ تک پہنچائی گئی, جو بھی آپ کے پاس ورک شاپ ہوا یہاں پر, ویکسینیشن کے پروگرامز ہوئے, باقی کیا وہ ٹھیک سے کنڈکٹ ہوئے؟ بہت اچھی طرح سے, ویل اورینٹڈ, ویل آرگنائزڈ, ویل پلانڈ اینڈ ویل مینیجڈ. آئی شوڈ سے دیٹ ایوری تھنگ واز ڈن promptly, appropriately, because ان کو بہت کم ٹائم ملا after 3 hours, کیونکہ ان کا سعودی سے ان کو ابھی نوٹ نہیں آ رہا تھا. کافی کم ٹائم میں انہوں نے بہت سارا اچھے سے مینیج کیا. ویری ویل. کیا خاص دعا کریں گے آپ خاص طور پہ اہل اسلام کے لیے, لوگوں کے لیے, کشمیر کے لیے؟ بس صرف I want peace and prosperity for my valley. انشاءاللہ ہر ایک صحتیاب ہو, با ایمان رہے, اینڈ پیس, امن اور شانتی جو ہے چاروں اور چلے. دیٹ از دس آئی وانٹ, ود دیز وشز آئی وانٹ ٹو پرفارم مائی حج پلگریمیج انشاءاللہ. شکریہ.